बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का दौरा चीन। शहजादा फैसल बिन फरहान ने चीन में अपने हममनसब वांग ई के साथ मुलाकात को दो तरफा इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी अमूर पर तबादला ख्याल किया, जबकि इनकी इराक़ी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा के साथ भी मुलाकात हुई। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग ई से होने वाली इस मुलाकात में दो तरफा ताउन को मुख्तलिफ शोबों में बढ़ाने के अलावा बाहमी राब्तों को मज़ीद गहरा करने के लिए मुतअद्दिद अमूर पर बातचीत की गई, ताकि दो तरफा दिलचस्पी और बाहमी मफाद के तहत चीज़ों को आगे बढ़ाया जा सके। दोनों वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात में खित्ते और आलमी मंजरनामे पर मौजूदा इशूज़ को भी ज़ेर बहस लाया गया। सैकड़ों शहरी नेतन्याहू के इंटरव्यू पर एहतजाज के लिए सड़कों पर निकल आए। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में मुजाहिरीन की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई, ताकि इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के ताज़ा नशर किए गए इंटरव्यू के खिलाफ एहतजाज कर सकें। फ्रांस के एक टेलीविजन चैनल ने नेतन्याहू का इंटरव्यू गजा में जारी इजरायली जंग के बारे में नशर किया था। इंटरव्यू के नशर किए जाने के बाद सैकड़ों शहरी फ़लस्तीनी परचम थामे हुए पुरअमन अंदाज में टीवी स्टेशन के बाहर जमा हो गए। टीवी स्टेशन TF1 पेरिस शहर के मगरिब में मज़ाफ़ाती इलाके में कायम है। पुलिस ने मुजाहिरीन को टेलीविजन स्टेशन की इमारत से दूर रखने के लिए भारी नफरी तैनात कर रखी थी। मुजाहिरीन पेरिस के शहरियों की तरफ से गजा के जंग ज़दा और तबाहाल फ़लस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती करते हुए नारे लगा रहे थे कि गजा पेरिस तुम्हारे साथ है। चीन का यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने का फैसला। चीन ने यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने का फैसला कर लिया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा माह स्विट्जरलैंड में यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। इस हवाले से रूस की जानिब से कहा गया है कि यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने की चीनी फैसले की हमायत करते हैं। क्रेमलिन की जानिब से कहा गया है कि चीन का फैसला बताता है कि बीजिंग समझता है कि रूस के बगैर ऐसी कॉन्फ्रेंस फजूल होगी। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक स्विट्जरलैंड में होने वाली इस यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस में रूस को नहीं बुलाया गया। जो बाइडेन ने यूक्रेन को रूसी अहदाफ को निशाना बनाने के लिए अमरीकी हथियार इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी। बरतानवी नशरियाती अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एक अमरीकी अहदेदार ने BBC को बताया कि टीम को हदायत कर दी गई है कि यूक्रेन को यकीन दहानी करवाएं कि वो यूक्रेन पर हमला करने वाली रूसी फौज पर जवाबी हमले के लिए अमेरिका की जानिब से दिया गया असला इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या रहे कि हालिया हफ्तों ने रूस ने अपनी सरहद से करीब यूक्रेन के इलाके खरकैफ की जानिब पेशकदमी की है। यूक्रेनी हुकाम का कहना था कि रूसी फोर्सेस की जानिब से खरकैफ के नवाही इलाके में एक रहायशी इमारत को निशाना बनाया गया, जिसमें 3 अफराद हलाक और 16 जख्मी हुए। हौसियों का बहरा अहमर में अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज को निशाना बनाने का दावा। यमनी मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान का अपने बयान में कहना था कि अमेरिका और बरतानिया की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ यमन पर फ़ज़ाई हमले के जवाब में आज अमरीकी तैयारा बरदार जहाज़ को मिसाइल हमलों का निशाना बनाया गया। यमनी मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान का बताना था कि अमरीकी और बरतानवी हमलों में 16 अफराद हलाक और 41 जख्मी हुए थे। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि अमरीकी और बरतानवी अफवाज ने यमन में हौसियों के ज़ेर कंट्रोल इलाकों में 13 हदाफ को निशाना बनाया। इसराइली फौज के इनखला के बाद फलस्तीनियों की खंडर बने जबालिया में वापसी। इसराइली फौज 3 हफ्तों तक जारी रहने वाले हमलों के बाद शुमाली गजा के जबालिया कैंप से वापस चली गई है। इसराइली फौज का जारी बयान में कहना था कि मशरकी जबालिया में मिशन मुकम्मल कर लिया गया है और अब इसराइली फौज नए ऑपरेशन के लिए तैयारी कर रही है। दूसरी जानिब गजा सिविल डिफेंस का कहना था कि 20 दिन से जारी इसराइली हमलों के बाद जबालिया कैंप खंडर में तब्दील हो चुका है और 1000 से जायद घर मलबे का ढेर बन चुके हैं। इसराइल की वहशियाना बमबारी बंद करने तक किसी मुआहदे का हिस्सा
نہیں بنیں گے۔ حماس نے خبردار کر دیا۔ حماس نے دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ اسرائیل کی وحشیانہ بمباری، فلسطینی نسل کشی، فاقوں اور محاصروں کے ہوتے ہوئے کیسے کسی بھی معاہدے کا حصہ بن سکتے ہیں۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق حماس کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ آج ہم نے ثالثوں کو اپنے واضح موقف سے آگاہ کر دیا ہے کہ اگر قابض افواج غزہ میں ہمارے لوگوں کے خلاف جنگ اور جارحیت روک دیں تو ایک مکمل معاہدہ طے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ حماس نے خبردار کیا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ صہیونی ریاست وحشیانہ بمباری بھی جاری رکھے اور ہم ان کے ساتھ مذاکرات کرتے رہیں۔ یمن میں امریکی اور برطانوی لڑاکا طیاروں کا حوثیوں پر حملہ، 16 افراد جاں بحق۔ نیوز رپورٹ کے مطابق یمن میں حوثی ٹیلی ویژن نے دعویٰ کیا ہے کہ برطانوی اور امریکی افواج کے جیٹ طیاروں نے الحدیدہ کے الحقوق ضلع اور لطیف کی بندرگاہ پر حملے کیے ہیں۔ امریکی اور برطانوی افواج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ انہوں نے بحیرہ احمر میں غیر ملکی بحری جہازوں کو یرغمال بنانے اور ان کے راستوں میں خلل ڈالنے کی کوششوں پر بالترتیب حوثیوں کے 13 اور 3 اہداف کو نشانہ بنایا۔ فیس بک نے بنگلہ دیش کی حکمران جماعت عوامی لیگ کے متعدد اکاؤنٹس ختم کر دیے۔ میٹا کا کہنا ہے کہ عوامی لیگ کے متعدد اکاؤنٹس اور پیج فیس بک سے ہٹا دیے گئے ہیں۔ اکاؤنٹس پیجز کو مربوط غیر مستند رویے بشمول اپوزیشن پر تنقید کے باعث ہٹایا گیا۔ ہماری پالیسی کے خلاف ورزی پر عوامی لیگ کے 50 اکاؤنٹس 98 پیجز کو ہٹا دیا گیا ہے۔ برطانوی پارلیمنٹ تحلیل، نئے انتخابات 4 جولائی کو ہوں گے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم رشی سونک نے برطانوی پارلیمنٹ کو تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی نصف شب سے برطانوی پارلیمنٹ میں 650 اراکین پارلیمنٹ کی سیٹیں ایک جھٹکے میں خالی ہو گئی ہیں۔ نئے انتخابات امریکہ کے یوم آزادی کے موقع پر 4 جولائی کو ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور آذربائیجان کے وزیر خارجہ کے درمیان ملاقات ہوئی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آذربائیجان کے وزیر خارجہ نے GHQ میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی امن اور استحکام سے متعلق امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ اسلام آباد انتظامیہ نے PTI کو جلسے کی اجازت دے دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریک انصاف کو وفاقی دارالحکومت میں جلسے کی اجازت نہ دینے سے متعلق توہین عدالت کیس کی سماعت ہوئی۔ اس دوران ضلع انتظامیہ نے تحریک انصاف کی درخواست پر ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا۔ انتظامیہ نے بتایا کہ ڈپٹی کمشنر آفس نے PTI کو روات GT روڈ پر جلسہ کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس موقع پر عدالت نے تحریک انصاف کے وکیل سے کہا کہ آپ چاہیں تو نئی درخواست دائر کر کے ضلع انتظامیہ کے اقدام چیلنج کر سکتے ہیں۔ بانی PTI کے بیٹوں سے فون پر بات کروانے کی استدعا منظور۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج ملک اعجاز آصف نے بانی PTI عمران خان کی جانب سے دائر درخواست پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے ان کی بیٹوں سے فون پر بات کروانے کی استدعا منظور کر لی۔ عدالت کی جانب سے جیل انتظامیہ کو اس حوالے سے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر سستا ہو گیا۔ کاروباری ہفتے کے 5ویں روز امریکی ڈالر 17 پیسے سستا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر کم ہو کر 278 روپے 33 پیسے پر بند ہوا۔ دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت اختتام ہوا۔ 100 انڈیکس 1000 پوائنٹس اضافے سے بند ہوا۔ مارگلا ہلز پر آگ لگانے کے شک پر 3 افراد گرفتار۔ اسلام آباد میں مارگلا کی پہاڑیوں پر آگ لگانے کے شک میں 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسلام آباد کی مارگلا پہاڑیوں میں ایک بار پھر آگ لگ گئی ہے، جسے بجھانے کے لیے پاک بحریہ کی امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ DC اسلام آباد نے آگ بجھانے کے عمل کا جائزہ لینے کے دوران کہنا تھا کہ آگ کو محدود رکھنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کر لی گئی ہیں۔ عرفان میمن کا کہنا تھا کہ آگ بجھانے کے عمل میں فائر فائٹرز اور ہیلی کاپٹر حصہ لے رہے ہیں۔ گرمی کی شدت اور ہوا میں تیزی کی وجہ سے آگ پھیل بھی رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آگ لگانے والے 15 افراد کے خلاف 2 روز قبل بھی مقدمہ درج کروایا گیا۔ پہاڑیوں پر آگ لگانے سے متعلق آئندہ چند روز میں مزید گرفتاریاں کی جائیں گی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔
مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.